सोना गाची की रातें पार्ट 30। नदीम ने कोई जवाब नहीं दिया। आहिस्ता से आ भरी और सामने सड़क पर नजरें जमा दी। मैं तो सोच रहा हूँ वापस लाहौर क्या मुंह लेकर जाऊंगा। नजमी से मुझे जो मोहब्बत है और उसके अचानक गायब हो जाने से जो मुझे सदमा हुआ है वो अपनी जगह पर, लेकिन अगर लाहौर में नजमी के माँ बाप ने मेरे खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करा दी तो मेरा सारा मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा। मैं अपनी तालीम भी मुकम्मल नहीं कर सकूंगा। तुम ऐसा क्यों सोच रहे हो नदीम? मैं तुम्हारे साथ हूँ। नजमी अगर इस शहर में तो मुझे जरूर ढूंढ निकालेंगे। तुम यकीन करो चाहे ना करो, मगर मेरा दिल कहता है कि नजमी सैर के ख्याल से बाहर निकली है और रास्ता भूल गई है। तुम देख लेना, हम होटल पहुंचेंगे तो भाभी आ चुकी होगी। जब वो होटल वापस पहुंचे तो नजमी नहीं आई थी। जमान नदीम को अपने कमरे में लेकर आ गया। तुम कुछ नाश्ता कर लो, रात को भी तुमने कुछ नहीं खाया था। मैं निकाह ख्वाह को फोन करता हूँ, अगर वो आ गया तो मुझे क्या जवाब देंगे? हाँ यार, उसे मना कर दो। मैं नहीं चाहता कि यहाँ किसी को भी नजमी के गुम होने का इल्म हो। मैं तुम्हारे लिए नाश्ता मंगवाता हूँ। जमान ने नीचे नाश्ते के लिए फोन कर दिया। नदीम ने नफी में हाथ जरा सा हिलाते हुए कहा, नहीं दोस्त, कुछ खाने पीने को जी नहीं चाहता। या अल्लाह, मेरे गुनाह माफ कर दे। मुझे एक बार नजमी से मिला दे, मैं उसे सीधा लाहौर लेकर चला जाऊंगा। मैं उसके माँ बाप की रजामंदी से शादी करूंगा। जमान ने टेलीफोन पर एक गलत नंबर घुमाया और रिसीवर कान के साथ लगा लिया। दूसरी तरफ से किसी की आवाज नहीं आ रही थी, लेकिन जमान ने कहा, हेलो कौन? अच्छा, शाह साहब बोल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। बात यह शाह साहब के दुल्हन की तबीयत अचानक खराब हो गई है। जी हाँ, आप 2-1 दिन ठहर जाइएगा। जी शुक्रिया जी। हाँ जी, मैं आपको फोन कर दूंगा। और शाह जी, मुझे उम्मीद है कि आप ये बात अपने तक महदूद रखेंगे। बड़ी मेहरबानी। अरे शाह जी, आप पे तो हमें पूरा भरोसा है। और फिर ये एक जायज निकाह था, अल्लाह मालिक है। जी, मैं एक दिन में आपको फोन करके तारीख और दिन बता दूंगा। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। हमारे मेहरबान शाह साहब थे, निकाह ख्वाह। वो तो यहाँ आने की तैयारी कर रहे थे। नदीम ने सर लटका लिया। अब यहाँ रही क्या गया है? जमान ने एक बार फिर नदीम को इंतहाई मुखलिसाना अल्फाज में तसल्ली दी कि वो हिम्मत ना हारे, नजमी बहुत जल्द वापस आ जाएगी। फिर रिसीवर उठाकर कहने लगा, मैं उन मोअज़्ज़िज़ गवाहों को भी आने से मना कर दूं जिन्होंने निकाहनामे में दस्तखत करने थे, वो भी तो आ रहे होंगे। और जमान ने नदीम के सामने एक छोट नोट का नंबर मिलाकर फिर वही अदाकारी की। शेख साहब, मैं माफ़ी चाहता हूँ, बच्ची की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है। जी, खुदा को यही मंजूर था। आपको बड़ी जहमत हुई। मैं इंशाल्लाह 1-2 रोज़ में आपको वक्त और तारीख बता दूंगा। जी हाँ, वैसे एक जहमत मेरी खातिर कीजिएगा, भट्ट साहब और मलिक साहब को भी बता दीजिएगा। मेरे पास उनके टेलीफोन नंबर नहीं है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। फ़ोन रखते हुए जमान ने नदीम से कहा, ये लोग शहर के बड़े मुअज़्ज़िज़ लोग हैं, सिर्फ मेरी खातिर निकाहनामे पर दस्तखत करने को तैयार हो गए थे। अरे, तुमने फिर मुंह लटका लिया। नदीम, भाभी को ढूंढने की जिम्मेदारी मुझ पे आयद होती है। वो मेरे होटल आकर गुम हुई है। जब तक मैं उसे ढूंढ नहीं लूंगा मेरे ज़मीर को चैन नहीं आएगा। यकीन करो मेरे दोस्त, मैं अपनी जान लड़ा दूंगा, लेकिन भाभी को वो जहां कहीं भी होगी तलाश करके तुम्हारी खिदमत में पेश कर दूंगा। नदीम ने ठंडा सांस भरकर कहा, मेरी समझ में ये बात नहीं आती कि वो अपने कमरे से निकली क्यों। अगर निकली तो किधर चली गई? वो पढ़ी लिखी लड़की है, होटल का नाम भी उसे मालूम है। वो अगर अपनी मर्जी से गई है तो इसे अब तक वापस आ जाना चाहिए था। जमान समझ गया कि नदीम के दिल में क्या है। तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि भाभी को किसी ने अगवा कर लिया? नहीं नदीम, ये नामुमकिन है। मेरे होटल में ऐसा कभी नहीं हो सकता। यहाँ से तो कभी कोई तिनका तक गायब नहीं हुआ। फिर भाभी को कोई कैसे अगवा कर सकता है? अगर खुदा न खास्ता ऐसी बात होती तो हम साथ वाले कमरे में ही थे, वो शोर मचा सकती थी। दिन निकल आया था, हम उसकी मदद को पहुंच सकते थे। नहीं, मैं ये बात मानने को तैयार नहीं कि भाभी को किसी ने अगवा किया है। कहीं ऐसा तो नहीं कि भाभी लाहौर चली गई? मेरा मतलब है कि उसको अचानक ख्याल आ गया हो कि उसने घर से भागकर भयानक गलती की है और वो बगैर पता रेलवे स्टेशन की तरफ निकल गई हो। उसके साथ ही जमान एकदम उठ खड़ा हुआ। जल्दी चलो, हम रेलवे स्टेशन चलकर देखते हैं, हो सकता है भाभी वहीं पर हो। वो कार में बैठकर बड़ी तेजी से स्टेशन की तरफ रवाना हुए। सिटी स्टेशन पर ज्यादा रश नहीं था। लाहौर जाने वाली ट्रेन का भी वक्त नहीं हुआ था। नदीम और जमान ने स्टेशन का चप्पा चप्पा छान मारा, पर नजमी वहां होती तो उन्हें मिलती ना। छावनी के स्टेशन पर चलकर देखते हैं। कराची छावनी के स्टेशन पर नजमी का कोई सुराग न मिला। वो नाउम्मीद होकर होटल वापस आ गए।
ندیم نے زمان سے درخواست کی کہ خدا کے لیے نجمی کے کمرے میں جو سحرے کے پھول لگے ہیں وہ اتروا دو، کیونکہ حسن عروسی کی سجاوٹ ندیم سے دیکھی نہیں جاتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بار بار آنسو آ جاتے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ ندیم کو نجمی سے بے حد محبت تھی۔ زمان نے سارے سحرے اور کاغذی پھولوں کی لڑیاں اتروا دی۔ ندیم کونے میں سوگوار کھڑا حسرت بھری نگاہوں سے بیڈ کو تک رہا تھا۔ زمان سجاوٹ اتارتے ہوئے بولا، یار تم بہت جلدی جی ہار دیتے ہو ندیم، ہو سکتا ہے بھابھی کل آ جائے اور کمرہ ہمیں پھر سے سجانا پڑے۔ ندیم یہ سب کہہ کر باہر نکل گیا کہ میں یہ نہیں دیکھ سکتا۔ ندیم کے جانے کے بعد زمان نے غور سے کمرے کا جائزہ لیا۔ وہ کپ جس میں نجمی کو بے ہوش کر دینے والی انتہائی زود و اثر دوا پلائی گئی تھی وہاں سے ہٹا دیا گیا تھا۔ اچکن پوش شیرا نجمی کے بے ہوش ہونے کے بعد کپ اور پلیٹ وہاں سے اٹھا کر لے گیا تھا۔ سنگھار میز پر نجمی کا پرس پڑا رہ گیا تھا، جس کی تلاشی لینے کے بعد ندیم نے اسے اپنے اٹیچی کیس میں رکھ لیا تھا۔ زمان نے سارے کاغذی پھولوں کی لڑیاں اور سحرے ایک کپڑے میں لپیٹ کر الماری کے نیچے رکھ دیے، پھر اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کا خیال تھا کہ ندیم اس کے کمرے میں بیٹھا ہوگا، مگر وہ وہاں نہیں تھا۔ زمان کو کچھ تشویش ہوئی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں ندیم پولیس میں رپورٹ درج کرانے کا فیصلہ نہ کر لے۔ زمان نیچے ہوٹل کے برآمدے میں آ گیا۔ ہوٹل کا زمان مینیجر تھا۔ یہ ایک درمیانے درجے کا ہوٹل تھا۔ اس نے دیکھا کہ ندیم ہوٹل کے سامنے سڑک پر ٹہل رہا تھا۔ وہ گہری محویت کے عالم میں تھا۔ زمان نے ندیم کو ساتھ لیا، گاڑی نکالی اور ایک بار پھر نجمی کی تلاش کی مہم پر نکل کھڑا ہوا۔ وہ ندیم کو یقین دلانا چاہتا تھا کہ نجمی کی گمشدگی پر وہ اس سے زیادہ پریشان اور غمزدہ ہے۔ وہ گاڑی میں ندیم کو لیے پھرتا رہا۔ 1.5-2 گھنٹے تک اس نے کراچی کی کتنی ہی سڑکیں چھان ماری۔ وہ ایئرپورٹ بھی گئے، لاہور جو فلائٹ گئی تھی اس کے مسافروں کی فہرست بھی دیکھی۔ اگرچہ ندیم کو معلوم تھا کہ نجمی اپنا پرس کمرے میں رکھ گئی تھی اور اس کے پاس کوئی خاص رقم نہیں ہوگی، پھر بھی وہ بے نیل و مرام واپس ہوٹل آ گئے۔ زمان تو کمرے میں آتے ہی سر جھکا کر بیٹھ گیا، جیب سے رومال نکال کر آنکھوں پر رکھا اور بھررائی آوازیں بولا، ندیم میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کر سکوں گا۔ اگر بھابھی نہ ملی نا تو میں خودکشی کر لوں گا۔ ندیم اگرچہ خود غم سے نڈھال تھا، مگر اپنے دوست کی حالت دیکھ کر الٹا اسے تسلیاں دینے لگا۔ زمان میں پہلے بھی کہہ چکا، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے۔ تم نے جو کچھ کیا ہماری بھلائی کے لیے کیا نا۔ مجھے کیا خبر تھی کہ یہ بھلائی ہماری تباہی کا باعث بن جائے گی۔ میرے مولا میری بھابھی کو واپس لا دے، میری بھابھی کو واپس لا دے مولا، مجھ گناہگار کے گناہ معاف کر دے۔ ندیم زمان کے کندھے دبانے لگا۔ ارے زمان، تم نے بھی حوصلہ ہار دی تو مجھے کون حوصلہ دے گا؟ زمان رومال سے مگرمچھ کے آنسو صاف کرنے لگا، پھر باتھ روم میں جا کر منہ پہ چھینٹے مارے اور ندیم کی طرف دیکھ کر بولا، خدا کے لیے اب تھوڑا بہت کچھ کھا لو۔ زمان نے ناشتہ منگوایا جسے ندیم زہر مار کرنے لگا۔ زمان بڑی رغبت سے کھا رہا تھا، مگر منہ بنا کر بولا، خدا کی قسم یہ لقمے زہر لگ رہا ہے مجھے۔ ہائے، اس وقت تو میرے دوست کی شادی کی دعوت کھانی تھی مجھے۔ اور زمان نے اپنے اوپر ایک بار پھر رقت طاری کر لی۔ دوپہر کے بعد ندیم اپنے طور پر نجمی کی تلاش میں نکل گیا۔ شام تک وہ کراچی کی سڑکوں، پارکوں اور باغوں میں مارا پھرتا رہا، مگر نجمی اسے بھلا کہاں مل سکتی تھی۔ سورج غروب ہو چکا تھا کہ وہ تھکا ہارا شکست خوردہ واپس ہوٹل میں آ گیا۔ اس نے زمان سے کہا، میں سوچتا ہوں واپس لاہور جا کر معلوم کروں کہیں نجمی سچ مچ اپنے گھر نہ چلی گئی ہو۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ زمان کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ پہلے تو اس نے اس خیال کی مخالفت کی، پھر کہنے لگا، تم بھی ٹھیک کہہ رہے ہو ویسے، میرا دل کہتا ہے کہ بھابھی گھبرا کر لاہور ہی چلی گئی ہیں۔ کیا میں تمہارے ساتھ چلوں؟ نہیں، تمہارا یہاں رہنا ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے نجمی واپس اسی جگہ پر آ جائے، میں اکیلا ہی لاہور جاؤں گا۔ لیکن یار تم مجھ سے ایک وعدہ کرو، اور وہ یہ کہ مجھے لاہور جاتے ہی فون کرو گے اور میرے ساتھ برابر رابطہ رکھو گے۔ ندیم کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کراچی میں رہے تو وہاں رہ کر کرے کیا۔ اس نے گھبرا کر لاہور جانے کا فیصلہ کر لیا۔ لاہور اس کی طرف منہ پھاڑے ہوا تھا۔ وہاں اسے کئی لوگوں کے کئی قسم کے سوالوں کے جواب دینے تھے۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ لاہور والوں نے اس کے خلاف اغوا کا مقدمہ درج کرا دیا ہو اور وہ لاہور جاتے ہی گرفتار کر لیا جائے۔ اس کے باوجود ندیم نجمی کے بارے میں اس قدر پریشان اور غمزدہ تھا کہ محض اس امید پر اس نے لاہور جانے کا فیصلہ کر لیا کہ شاید نجمی اپنے ماں باپ کے گھر واپس چلی گئی ہو۔ جب اس نے فیصلہ کر لیا تو بے چین ہو گیا۔ فون کر کے پتہ کرو لاہور کی گاڑی کس وقت چھوٹتی ہے۔ زمان نے اسی وقت انکوائری کا نمبر ملایا تو معلوم ہوا کہ گاڑی 8:30 بجے لاہور روانہ ہوگی۔ ندیم نے زمان سے کہا کہ وہ اس کے لیے ٹکٹ منگوا دے۔ زمان نے فوراً اپنے آدمی کو پیسے دے کر ریلوے ریزرویشن آفس روانہ کر دیا۔ 2nd کلاس میں ندیم کو سیٹ مل گئی۔
जमान स्टेशन पर नदीम के साथ आया। गाड़ी चलने लगी तो जमान ने नदीम को गले लगाया और आंखों में आंसू भरकर बोला, नदीम मेरे दोस्त, मुझे माफ कर देना। ट्रेन प्लेटफॉर्म से खिसक रही थी। जमान ने तेज तेज कदमों से चलते हुए नदीम से कहा, और जाते ही मुझे फोन करना, मेरा दिल कहता है कि भाभी लाहौर में होगी, जाते ही मुझे फोन कर देना, ठीक है? तुम्हारे फोन का मुझे बेचैनी से इंतजार रहेगा। यहाँ पर पार्ट 30 का अख्तिताम होता है। मजीद रिकॉर्डिंग के लिए पार्ट 31 समाप्त।